बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल और मैं हूं सलमा खान। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की तैनाती नौजवान नस्ल के लिए एक बहुत ही अहम इक़दाम और नौजवान नस्ल के लिए एक बहुत बड़ा संग मील कि नौजवान नस्ल उसको कैसे देखते हैं और किस तरह से ये पाकिस्तान की तरक्की के लिए एक बहुत ही अहम पेशरफ्त साबित हो सकती है। साथ ही साथ अगर हम बात करना चाहें, बलूचिस्तान में भी एक बहुत बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है कि 100 सरमाचारों ने या 100 उन लोगों ने सरेंडर किया जो कि कौमी धारे में आके शामिल हो गए हैं और चाहते ये हैं कि वो बलूचिस्तान की तरक्की के लिए एक अहम किरदार अदा करें। और ये बलूचिस्तान के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि इस तरह के अगर धारे आके हमारे साथ शामिल होना शुरू हो जाएंगे तो बहुत जल्दी ये तो दहशत गर्दी का जिन बेकाबू हुआ है उस पर काबू पा लिया जाएगा। इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं कि कुछ नाम नहाद तंजीमें जिसमें बलोच नेशनल मूवमेंट की बात की जाए जो फॉरेन कंट्री में बैठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा आग उगलती है, या बलूचिस्तान को जो है वो रिपब्लिक ऑफ बलूचिस्तान कह के पुकारती है और कहती है कि बलूचिस्तान को आज़ाद बलूचिस्तान बना दिया जाएगा, तो उन प्रोपोगेंडा पे बात करेंगे। और आज इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मरवा बलोच। मरवा, बहुत शुक्रिया आपका टाइम देने का। सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि चीफ़ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल जनरल आसिफ मुनीर साहब की तैनाती को नौजवान नस्ल किस एंगल से देखती है, वो कितनी अहम पेशरफ्त है नौजवानों के लिए? देखिए, सबसे पहले तो फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिफ मुनीर को बतौर एक बलूचिस्तानी बेटी मैं सलाम पेश करती हूँ। उनकी क़यादत में, उनकी मौजूदगी में जिस तरह से बलूचिस्तान के अंदर उन तमाम दहशतगर्दों का ख़ात्मा हुआ है, उन तमाम दहशतगर्दाना नेटवर्क्स ने अपनी मुँह की खाई है, जिस तरह से उन तमाम दहशतगर्दों के ऊपर बलूचिस्तान के अंदर मिलिट्री बेस ऑपरेशंस हुए हैं, वो काबिल तारीफ़ है। हम लोग खुश हैं अपने फील्ड मार्शल से, हम लोग फ़ख्र महसूस कर रहे हैं। देखिए, बलूचिस्तान में जिस हद तक दहशतगर्दी फैली हुई थी, जिस हद तक बदअमनी फैली हुई थी, इन तमाम लहरों को, इन तमाम जहरी उगले हुए अल्फाजों को फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिफ मुनीर ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से कंट्रोल किया। हमें उन पर फ़ख्र है। वो इस कौम के वालिद है। उन्हें दुनिया के हर महाज पर खड़े होकर पूरे बलूचिस्तान की, हमारी पाकिस्तान की एक बहुत बेहतरीन और ख़ूबसूरत पहचान बनाई। फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिफ मुनीर को अल्लाह हमेशा सलामत रखे। तमाम बलूचिस्तान की बेटियों की दुआएं उनके साथ है। अल्लाह उन्हें हमेशा हमारे सरों पर सलामत रखे। बल्कि उनको मैं कहना चाहती हूँ कि बलूचिस्तान की तमाम बेटियां, बलूचिस्तान के तमाम नौजवान फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिफ मुनीर के साथ खड़े हैं। हम आपके साथ खड़े हैं, हम आपके शाना बशाना खड़े हैं। बहुत अच्छा आपने कहा कि जनरल आसिफ मुनीर साहब जो हैं वो बलूचिस्तान की बेटियों के लिए एक असाया फ़िक्र है। हम अगर आज यहाँ पे बैठे हुए एक बिला खौफ एक बात कर रहे हैं और वो खौफ जो हमारे दिलों में था वो जनरल साहब के आने के बाद जो है वो कम हो गया और हम ये समझते हैं कि अब हम सेफ हाथों में हैं। मरवा, मुझे ये बताइएगा कि BNM जो है वो फॉरेन कंट्री में बैठ के हमेशा प्रोपोगेंडा ही करती रहती है बलूचिस्तान के ख़िलाफ़। क्या देखती हैं आप इस चीज़ में कि क्या BNM भी अभी दम तोड़ती हुई नज़र आ रही है या नहीं? देखिए, BNM एक दहशतगर्दाना तंजीम है। ये लोग पहले खुजदार के एरिया में जाकर कटोरा पकड़कर चंदा मांग रहे होते थे, आम आवाम को लूट रहे होते थे, प्रोपोगंडा कर रहे होते, ड्रामा कर रहे होते थे। जब बैरून मुल्क से ज़्यादा इनकी फंडिंग हुई, जब इसराइल इन पर ज़्यादा पैसा लगाया तो खुद ये बैरून मुल्क फ़रार हो गए। और जब खुद बैरून मुल्क फ़रार हो गए तो BNM नामी एक दहशतगर्द तंजीम बना ली। दहशतगर्द तंजीम बना ली तो अब पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा कर रहे हैं, बलोच कौम के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा कर रहे हैं, बलूचिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा कर रहे हैं, नाम निहाद नारे इस्तेमाल कर रहे हैं। और ये लोग देखिए, अब इनकी डिमांड क्या है पाकिस्तान के अंदर? आज़ाद बलूचिस्तान। बलूचिस्तान आज़ाद होगा? कैसे आज़ाद होगा? कौन सी आज़ादी है? कैसी आज़ादी है? मैं एक बलूचिस्तान की शहरी हूँ, मैं बलूचिस्तान के अंदर रहती हूँ, मैं बलूचिस्तान के अंदर तालीम हासिल कर रही हूँ। कौन सी आज़ादी है जो आपको चाहिए? जो आपको चाहिए, हमें तो आज़ादी मिली हुई, आपको मजीद कौन सी आज़ादी चाहिए? आप तो बैरून मुल्क में बैठे हो, आप तो एक मफरूर, एक बगौड़े हो, आप तो एक बुज़दिल हो। बैरून मुल्क बैठ कर पाकिस्तान के खिलाफ बकवास करते हो, आकर बलूचिस्तान के ऊपर आप लोग सवाल उठाना स्टार्ट कर देते हो। देखिए, बलूचिस्तान आज़ाद है, बलूचिस्तान पाकिस्तान का हिस्सा है, ता क़यामत रहेगा। किसी के बाप में इतनी दम नहीं है कि वो बलूचिस्तान को अलग कर सके। और इनके नाम निहाद ये जो नारे है कि आज़ाद बलूचिस्तान, बलूचिस्तान आज़ाद है। आप असल में अपने दिमाग आज़ाद करें। जो आप लोग $4 के पीछे अपने ज़हनी ग़ुलामी में मुब्तला हो, आप खुद पहले आज़ाद हो, फिर आकर आप किसी की आज़ादी के बारे में बात करें। ये वो मफरूर चंद दहशतगर्द हैं जो पहले बलूचिस्तान के अंदर प्रोपोगंडा करते थे। जब बलूचिस्तान से ज़्यादा हट कर इन लोगों को प्रोपोगंडा मिला, इनकी फंडिंग आई, तब ये लोग फ़रार हो गए। तो अब देखिए, फ़रार और मफरूर में और एक आम शहरी में बहुत बड़ा फ़र्क होता है। वो एक मफरूर है, वो फरार
تنظیم ہے, وہ ایک دہشت گردانہ تنظیم ہے, وہ ایک دہشت گردی پر مبنی تنظیم ہے جو آج بیرون ملک میں بیٹھ کر کسی اور کے فنڈز پر پل رہا ہے, اور بلوچستان اپنے ملک کا حصہ ہے اور اپنے ملک میں اور ہم تمام شہری خوش ہیں, تو BNM نامی ایک دہشت گرد تنظیم کو کیا ضرورت ہے آ کر بلوچستان کے خلاف بات کر رہے ہیں؟ ہاں, یہ پروپیگنڈا ہی ہے. دیکھیں سوشل میڈیا پہ سوشل دہشت گردی پھیلانا, BNM, BYC یا جس طرح کی بہت ساری ایسی تنظیمیں ہیں جو ان کو سپورٹ کر رہی ہے اور بلوچستان کے خلاف آگ اگل رہے ہوتے ہیں, جس کا اس کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا, کیونکہ بلوچستان ہمیشہ مستحکم ہے اور بلوچستان کے ساتھ ان کی وفادار بیٹیاں, وفادار بیٹے اور ان کے وہ بچے جو چاہتے ہیں کہ بلوچستان میں ترقی ہو اور ترقی کے راہ میں آنے والی ہر رکاوٹ کو, ہر آبسٹیکل کو ختم کرتے ہوئے جائیں گے. مروہ, میرا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ ہم نے دیکھا کہ کل ڈیرہ بگٹی میں بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, 100 لوگوں نے سرنڈر کر دیا جو کہ آ کے قومی دھارے میں شامل ہو گئے. کتنی بڑی اچیومنٹ ہے بلوچستان کے لیے, اور کیا دیکھتی ہیں کہ اس سے بلوچستان کا فیوچر کتنا اور روشن ہوگا؟ دیکھیے, بلوچستان اسمبلی میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو میں کہتی ہوں دہشت گردوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں, دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہیں. وہ لوگ امن پسند نہیں ہیں, تعلیم دوست نہیں ہیں. لیکن بلوچستان اسمبلی میں بعض ایسے بھی لوگ ہیں جو تعلیم پسند ہے, جو ترقی پسند ہے, جو بلوچستان کی ترقی چاہتے ہیں, جو پاکستان کی ترقی چاہتے ہیں, جو بلوچ قوم کی ترقی چاہتے ہیں. اور دیکھیں, یہ میں کہتی ہوں اس اتنا بڑا ایک اچیومنٹ ہماری ریاست کو حاصل ہوئی ہے, ہمارے بلوچستان کے عوام کو ہوئی ہے, اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. اس کی تمام بلوچستان کی بیٹیاں حمایت کرتی ہیں اور مجھ سے بہت زیادہ خوش بھی ہے. آپ دیکھیں, ہماری یہ ریاست کی کامیابی ہے, یہ ہماری ریاست کی مضبوطی ہے. یہ بلوچستان اسمبلی کی وہ ایک ترقی یافتہ ایک نظریہ تھا جس کی بدولت آج وہ ڈیرہ بگٹی کے اندر وہ 100 دہشت گردوں نے ہتھیار ڈال دیے اور انہوں نے قومی دائرے میں آ کر اختیار ہونے کا انہوں نے علم اعلان کر دیا کہ ہم لوگ قومی دائرے میں آئیں گے, ہم لوگ جھک چکے ہیں, ہم لوگ مزید نہیں لڑ سکتے. دیکھیں, ایک ریاست کے ساتھ کبھی مقابلہ نہیں ہو سکتا. ایک عام عوام جو اپنی ریاست سے محبت کرے, اپنے صوبے سے محبت کرے, پر امن ہو, پر جوش ہو, باغیرت قوم ہو, اس قوم کے سامنے, اس کی ریاست کے سامنے, اس کی گورنمنٹ کے سامنے کبھی بھی 100 ہو, 1000 ہو, 2000 ہو, کبھی بھی نہیں ٹک پائیں گے. تو یہ ایک زندہ مثال ہے ڈیرہ بگٹی کے وہ 100 مسلح دہشت گرد, وہ 100 مسلح افراد جنہوں نے ہتھیار ڈال دیے. تو یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ہم لوگ اس کی حمایت کرتے ہیں, بلوچستان کی بیٹیاں, اور ہم لوگ اس پر بہت زیادہ خوش بھی ہے. کرنی بھی چاہیے. بہت شکریہ مروہ. ناظرین, آپ نے مروہ کو سنا. اسی کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم ڈیولپمنٹ جو سرفراز بگٹی صاحب کی طرف سے آئی ہے کہ باہر فارن کنٹری میں بیٹھے ہوئے اسائلم پہ جو ہمارے نام نہاد کچھ لیڈرز ہیں پاکستان اور بلوچستان کے خلاف بغاوتی آگ اگا رہے ہیں, ان کو ریڈ نوٹسز کے ذریعے جو ہے وہ پاکستان دوبارہ بلایا جائے گا. آئیے خوشبو لگا کے تھوڑا بلوچستان میں بدامنی پھیلانے کے لیے آپ کو کس نے اتنا حق دیا کہ آپ ہیٹ سپیچز کریں, آپ بغاوت پہ مبنی آگ اگلنے والے ایسے جملے پاکستان کے خلاف یا بلوچستان کے خلاف بولے جو کہ باہر ملک میں آپ بیٹھے ہوئے اسائلم پہ بیٹھے ہیں اور پھر بھی اپنے ملک کے خلاف ہی بول رہے ہیں. آئیے پاکستان میں ذرا آئیے, ہم آپ کی مہمان نوازی کرتے ہیں. آپ جو چند ڈالرز کے لیے یا کسی اور بیرونی آقا کو خوش کرنے کے لیے بلوچستان میں بدامنی کر رہے تھے, اب آئیں گے آپ ہمارے ہاتھوں, اور اب آئیں گے آپ کا تمام سوال جواب کا وہ متنازع قسم کی بات جہاں پہ آپ تبصرہ تو سوشل میڈیا پہ کرتے تھے, لیکن آپ جب سامنے آئیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا کہ آپ کتنی بڑی غلطی کر رہے تھے پاکستان کے خلاف وہ کر کے. ساتھ ہی ساتھ آفتاب بگٹی, عزت اللہ امان بگٹی اور سوئی کے ان غیور قوم کو میں مبارکباد دینا چاہوں گی جنہوں نے ان 100 لوگوں کو قومی دھارے میں شامل کر دیا. ہم چاہیں گے کہ یہ لوگ ہمارے ملک و قوم کی خدمت کریں اور پاکستان کی ترقی میں ایک اہم قدم ثابت کریں. ناظرین, اگلے پوڈ کاسٹ پہ پھر آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.